अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वर्ल्ड इन्फो टीवी में आप सबको खुश आमदीद। मछलियों का नाम सुनते ही इंसान के जहन में एक मासूम सी तस्वीर सामने आती है, लेकिन हमें ये वहमो गुमान भी नहीं कि मासूम सी दिखने वाली ये मछलियां जिन्हें हम आसानी से पका कर खा जाते हैं, वही इंसान को टुकड़े टुकड़े भी कर सकती हैं। दोस्तों, डॉल्फिन की तरह इस दुनिया में बहुत सी इंसान दोस्त मछलियां हैं, लेकिन आज हम आपको इस एपिसोड में कुछ ऐसी मछलियों के बारे में बताने जा रहे हैं जो हमारे लिए खूनखार दरिंदे से भी ज्यादा जानलेवा साबित हो सकती हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और इसी तरह की नई इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए बेल आइकॉन जरूर प्रेस करें। सो शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। तो दोस्तों, पहले नंबर पे आती है वो मछली जिसे आपको शेर की तरह काटने या सांप और बिच्छू की तरह डंग मारने की जरूरत नहीं, बल्कि उसका एक ही झटका आपको पैरालाइज कर सकता है। जी हाँ, ये है इलेक्ट्रिक ईल जो नॉर्थ ईस्ट अमेरिका की नदियों में पाई जाती है। दोस्तों, इलेक्ट्रिक ईल का नाम इस वजह से रखा गया है कि इसमें लाखों सेल मौजूद होते हैं जो एक दूसरे के साथ एक सीरीज में जुड़े होते हैं और एक बैटरी की तरह काम करते हैं। इससे बनने वाली बिजली घरों में आने वाली बिजली से 4 गुना ज्यादा होती है। इसका एक झटका 860 वोल्ट तक बिजली पैदा करता है, जिसकी एक बार छूने से शिकारी की उसी वक्त पर मौत हो सकती है। घरों में आने वाली बिजली 220 वोल्ट तक होती है, लेकिन आपके सामने इस वीडियो में मौजूद है कि उससे 4 गुना ज्यादा 860 वोल्ट का झटका भी एक मगरमच्छ जैसे शिकारी भी इसके सामने टिक नहीं पाते। दोस्तों, इसकी आंखें कमजोर होने की वजह से इसके अंदर कुदरतन ये सलाहियत मौजूद है कि किसी भी खतरे की सूरत में ये अपने इर्द गिर्द एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड जनरेट कर देती है, जिसके दायरे में कोई भी शिकारी आए तो उसी वक्त झटके से मर सकता है। यहाँ तक कि पुराने वक्तों में एक साइंसदान अलेक्जेंडर ने इसके बिजली बनाने की ताकत को मैयर करने के लिए एक एक्सपेरिमेंट भी किया था, लेकिन इलेक्ट्रिसिटी मैयर करने वाले मीटर की गैर मौजूदगी की वजह से उसे इसको बार बार छू कर देखना पड़ा, जिसकी वजह से 3 दिन तक उसके मसल्स काम करना छोड़ गए थे। इसलिए इन सारी चीजों की बिना पर लोगों को यह मानना पड़ा कि ये मछली सिर्फ समुद्री मखलूकात के लिए नहीं बल्कि इंसान के लिए भी जानलेवा है। तो दोस्तों, दूसरे नंबर पे आने वाली ये मछली दुनिया की खतरनाक तरीन और खूनख्वार मछलियां तस्वुर की जाती हैं, और तो और ये सबसे ज्यादा इंसान की दुश्मन मानी जाती हैं। यहाँ तक कि अंग्रेज भी इस पर फिल्में शूट करने से रह नहीं सके। जी हाँ दोस्तों, इसका नाम है पिराना मछली। ये देखने में छोटी छोटी मासूम सी मछलियां जितनी प्यारी नजर आती हैं, इनके दांत इतने ही खूनख्वार हैं। इनके दांत छुरी और ब्लेड से ज्यादा तेज हैं, जो आपकी हड्डियों को चंद सेकंड में चूर चूर कर सकते हैं। हड्डियां तो छोड़ें, ये चांदी और तांबे जैसे मटेरियल्स को भी दांतों से 1 सेकंड में तोड़ देती है, और सबूत आपके सामने है। दोस्तों, इतने खतरनाक और निडर होने के बावजूद भी ये हमेशा झुंड में तैरना पसंद करती हैं, और गलती से भी इनके झुंड में अगर कोई शिकारी फंस जाए तो उसकी फिर हड्डियां ही मिलती हैं। जिस तरह इस भाई ने पूरी मुर्गी इनके झुंड में डालकर खुद ही तजर्बा कर लिया कि मुर्गी के ऊपर क्या रहता है और क्या नहीं। इसकी 30 से ज्यादा पाई जाने वाली किस्मों में सबसे ज्यादा खतरनाक किस्म रेड बेलिड पिराना है, जो कि इतनी एग्रेसिव और गुस्से वाली है दोस्तों कि अगर उसे खाने को कुछ भी ना मिले तो ये अपने ही झुंड में से किसी कमजोर पिराना को ही खा जाती है। तो दोस्तों, इसी तरह इसके पालने वाले कुछ शौकीनों ने इसे एक्वेरियम में डालकर उस एक्वेरियम में इसके खाने के लिए इसका शिकार छोड़ दिया। तो फिर आप ही देख लें कि इन छोटी छोटी मछलियों ने अपने शिकार के साथ क्या किया। हो ना हो दोस्तों, ये मछली किसी खूनखार दरिंदे से कम नहीं। दोस्तों, तीसरे नंबर पे आती है पफर फिश। वैसे तो देखते ही आप इसे शायद एक फुटबॉल या बच्चों के खेलने की कोई चीज समझेंगे, लेकिन दोस्तों, ये एक छोटी सी मछली में 30 इंसानों को एक वक्त में मारने जितना जहर मौजूद है। दुनिया का खतरनाक तरीन जहर साइनाइड, जिसके जबान पे रखते ही इंसान उसी वक्त मर जाता है, इससे 1200 गुना तेज किस्म का जहर इस मछली में पाया जाता है, जिसे टेट्रोडोटॉक्सिन कहते हैं। दोस्तों, जापान एक ऐसा मुल्क है जिसके चारों अतराफ साहिल से ढके हुए हैं, जिसकी वजह से उन्हें पूरा साल सी फूड पर ही गुजारा करना पड़ता है। इसलिए जापान में तो इसको पकाने के लिए एक स्पेशल ट्रेनिंग और आपको एक डिग्री और सर्टिफिकेट लेना पड़ता है, क्योंकि इसको पकाने में अगर जरा सी भी चूक हुई तो खाने वालों की जान उसी वक्त जा सकती है। इसकी एक खासियत यह है कि इसे जब भी खतरा नजर आता है तो ये फौरन ढेर सारा पानी निगल कर अपने आप को गुब्बारे या फुटबॉल की तरह फुला लेती है, जिससे इसका साइज बढ़ जाता है और शिकारी को इसे निगलने में दुश्वारी पेश आती है। दोस्तों, आप इसके बारे में ये सुनकर हैरान होंगे
کہ یہ بھی انسانوں کی طرح رومانس میں پیچھے نہیں رہتی۔ پفر فش کا دوسرا نام گریٹ نیچر آرٹسٹ بھی ہے۔ اس کو گریٹ نیچر آرٹسٹ اس وجہ سے کہا جاتا ہے کیونکہ یہ بھی انسانوں کی طرح اپنی فیمیل کو پرپوز کرنے کے لیے 2400 گھنٹے لگا کر سمندر میں مٹی کو ڈیکوریٹ کرتا ہے، لیکن ہو نہ ہو اس کے رومانٹک نیچر ہونے کے باوجود بھی یہ ایک جان لیوا مچھلی ہے۔ تو دوستو نمبر 4 پہ آنے والی یہ 2.5 میٹر تک لمبی اور 1.5 میٹر تک چوڑی پانی میں تیرتی عقاب کی طرح اپنے پر پھیلائے یہ سٹنگ رے مچھلی ایسٹرن اٹلانٹک اوشنز میں پائے جانے والی دکھنے میں جتنی معصوم ہے دوستو اس کے دانت اور دم اتنی ہی خطرناک ہے۔ یہ مچھلی بھی انسان دشمن مانی جاتی ہے کیونکہ ایک رپورٹ کے مطابق یہ ہر سال 60 سے زائد انسانوں کی جانیں لے جاتی ہے۔ اپنے طاقتور ترین جبڑے اور زہریلی دم سے شکار کرنے والی یہ سٹنگ رے کی ایک خاص بات یہ ہے کہ یہ خود کو کیموفلیج کر لیتی ہے۔ مطلب یہ دوستو کہ یہ بہت سے رنگوں میں موجود ہے۔ قدرتاً اس کے بہت سے رنگ ہیں اور یہ اپنے آپ کو بیک گراؤنڈ کے مطابق چھپا لیتی ہے۔ اس طرح نہ ہی یہ شکاری کو نظر آتی ہے اور اگر اس نے خود شکار کرنا ہو تو اپنے شکاریوں کو یہ ریت میں چھپی نظر نہیں آتی، شکار کے قریب آتے ہی یہ اسے دبوچ لیتی ہے۔ یہ زیادہ تر شکار کو مارنے کے لیے اپنی زہریلی دم کا استعمال کرتی ہے، جبکہ اس کی دوسری سپیشیز اور قسمیں اپنے ایکسٹرنل ماؤتھ سٹرکچرز کا استعمال کرتے ہوئے شکار کو پکڑتی ہیں، جسے انگلش میں سیفیلک لوبز کہتے ہیں۔ دوستو آپ سن کر حیران ہوں گے کہ یہ تو کچھ بھی نہیں بلکہ اپنی اس خطرناک نیچر کی وجہ سے دنیا کے مشہور ترین کروکوڈائل ہنٹر سٹیو ایروین کے قتل کا سہرا بھی اسی مچھلی کے سر ہے۔ جیسے ہی وہ پانی میں اترے تھے تو اس نے اپنی 4 فٹ لمبی زہریلی دم ان کے سینے کے آر پار کر دی تھی، جس کی وجہ سے موقع پر ہی ان کی ڈیتھ ہو گئی تھی۔ تو دوستو ماننا پڑے گا ان سب کی وجہ سے یہ ایک خطرناک ہی نہیں بلکہ ایک قاتل مچھلی بھی ہے۔ تو دوستو 5ویں نمبر پر آنے والی یہ سب سے جانی مانی اور موسٹ ڈینجرس اور قاتلانہ مچھلی ہے وائٹ گریٹ شارک۔ اس کے سفید نچلے حصے کی وجہ سے اسے وائٹ شارک کہا جاتا ہے۔ یہ دنیا کی موسٹ ایگریسو مچھلی ہے دوستو، اس سے زیادہ تر اکیلے رہنا ہی پسند ہے۔ یہ اپنے مضبوط ترین جبڑے اور پتھر کو بھی توڑ دینے کی صلاحیت رکھنے والے نوکیلے دانتوں سے پہچانی جاتی ہے۔ اس کے اوپر والے جبڑے میں 28 اور نچلے جبڑے میں 25 دانت ہوتے ہیں۔ 20 فٹ تک یہ لمبی اور 2 ٹن تک وزنی یہ مچھلی اگر ایک دفعہ اپنے شکار کو جکڑ لے تو اپنے جبڑوں کی طاقت سے اس کی ہڈیاں تک توڑ دیتی ہے۔ چھوٹی مچھلیاں اور سی لائنز کے علاوہ انسان بھی اس کی ایک فیوریٹ ڈش ہیں۔ جی ہاں دوستو، یہ ہر سال ایک رپورٹ کے مطابق 120 سے زائد انسانوں کو نگل لیتی ہے۔ آپ یہ جان کر حیران ہوں گے کہ اپنی کمزور آنکھوں کی وجہ سے قدرت نے اس کو الیکٹروسیپٹرز جیسی طاقت سے نوازا ہے، جس کی مدد سے یہ پانی میں ہلکی سی بھی ہلچل کو محسوس کر لیتی ہے۔ آپ یہ سن کر بھی حیران ہوں گے کہ زمین پر تیز رفتار گاڑی کی طرح پانی میں 40 میل فی گھنٹہ سپیڈ سے تیرنے والی یہ مچھلی پانی میں خون کو سونگھنے کی بے پناہ صلاحیت رکھتی ہے۔ یہاں تک کہ 10 لاکھ ملی لیٹر پانی میں صرف 1 ملی لیٹر خون بھی اگر موجود ہو تو یہ اسے اسی وقت سونگ لیتی ہے۔ اپنی انہی خصوصیات کی بنا پر یہ اکثر ہالی ووڈ فلموں کی زینت بھی بنی رہتی ہے۔ دنیا میں جس مچھلی پر سب سے زیادہ فلمیں شوٹ کی گئیں وہ یہی گریٹ وائٹ شارک ہے۔ تو بھائیو خیال رکھیے گا، اگر آپ کسی بیچ پر نہا رہے ہوں اور اس سمندر میں شارکس کا بھی خطرہ ہو تو آپ کو پانی میں لگا ایک معمولی اور چھوٹا سا زخم بھی شارک کو آپ کے قریب کر سکتا ہے۔ دوستو آج کے لیے اتنا ہی، پھر ملیں گے جلد ایک نئی انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا اور سب کا خیال رکھیں اور ہمارے چینل ورلڈ انفو ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔